Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you all? I hope you're doing well. Welcome back to my channel. Keep learning Deen and Dunya. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. As you can see that कि आज मेरा टॉपिक है सूरह बकरा. लास्ट आयत ऑफ सूरह बकरा का नाम और उसका शान नुज़ूल इसके बारे में मैं डिस्कस करूँगी आपसे, और प्रोटेक्शन फ्रॉम जादू, जिन्नात एंड आसिब. विदाउट एनी डिले लेट्स स्टार्ट माय टॉपिक. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम. हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हा के फरमान के मुताबिक मदीना मुनव्वरा में सबसे पहले सूरह बकरा नाजिल हुई. बकरा नाम रखने की वजह क्या थी? अरबी में गाय को बकरा कहते हैं. इस सूरत के 8वें और 9वें रुकू में आयत नंबर 67 से लेकर 73 में बनी इसराइल की गाय का वाक़या बयान किया गया है. इसी वजह से इसे सूरह बकरा कहते हैं. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की रहनुमाई से कुरान की बेशतर सूरतों के लिए अनवानात के बजाय नाम तजवीज़ फरमाए. जो शख्स अलामात का काम देते हैं, इस सूरह को बकरा कहने का मतलब ये नहीं कि इसमें गाय के मसले पर बहस की गई है, बल्कि इसका मतलब सिर्फ ये है कि वो सूरह जिसमें गाय का ज़िक्र आया है. सूरह बकरा में सूद की मुमानियत के सिलसिले में जो आयत नाजिल हुई हैं वो भी इसमें शामिल हैं, हालांकि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बिल्कुल आखिरी ज़माने में उतरी थीं. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने पहुँचे तो अल्लाह ताला ने आपको हिदायत फरमाई कि उनको असल दीन की तरफ दावत दें. चुनांचे सूरह बकरा के इब्तिदाई 15-16 रुकू इसी दावत पर मुश्तमिल हैं. अब मैं आपसे शेयर करूंगी सूरह बकरा की लास्ट की आयत की तिलावत और उसका तर्जुमा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आमन रसूलु बिमा उन्जिला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समीना व आताना गुफ़रानका रब्बना व इलैकल मसीर. तर्जुमा. जो चीज़ अल्लाह की तरफ से रसूल पर नाजिल हुई है यानी कुरान, उस पर रसूल को और तमाम मोमिनीन को पूरा अक़ीदा है. सब के सब अल्लाह पर और उसके फ़रिश्तों पर और उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर अक़ीदा रखते हैं कि हम अल्लाह के रसूलों में से किसी में तफ़रीक़ नहीं करते, और इनमें सब ने यही कहा कि हमने आपका कलाम सुना, हमने खुशी से अताअत की, हम तेरी बख्शिश चाहते हैं ए हमारे रब, और आप ही की तरफ लौटना है. ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंता मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन. अल्लाह किसी को तकलीफ़ नहीं देता मगर जितना उसकी ताकत में है, उसको सवाब भी उसी का मिलेगा जो इरादे से किया, और उस पर अज़ाब भी उसी का होगा जो इरादे से किया. ए हमारे रब, हम पर दारोगीर न फरमा अगर हम भूल जाएं या चूक जाएं. ए हमारे रब, और हम पर कोई सख्त हुक्म ना भेज जैसे हमसे पहले लोगों पर आपने भेजा था.
اے ہمارے رب، اور ہم پر ایسا بار دنیا یا آخرت میں نہ ڈال جو ہم برداشت نہ کر سکیں۔ ہم سے درگزر فرما اور ہم کو بخش دے، ہم پر رحم فرما، آپ ہمارے کارساز ہیں، اور ہمیں کافروں پر غلبہ اور نصرت عطا فرما۔ یہ تھا سورہ بقرہ کی لاسٹ 2 آیت کا تلاوت اینڈ ترجمہ۔ اچھا، اب میں آپ سے سورہ بقرہ کی فضیلت بیان کروں گی، اس کے پڑھنے سے کیا کیا فائدے ہوتے ہیں۔ اگر کسی کے اوپر بندش ہے تو بندش توڑ دیتی ہے۔ اگر ہم یہ لاسٹ آیات پڑھتے ہیں سورہ بقرہ کی تو اس کے دیکھیے فضیلت کیا ہوتی ہے۔ اگر کسی پہ بندش ہوئی بھی ہے تو وہ بندش کو توڑ دیتی ہے۔ اگر کسی کی شادی نہیں ہو رہی ہے تو بھی یہ بندش، اس کے پڑھنے سے بندش ختم ہو جاتی ہے۔ کاروباری بندش ہے یا کوئی بھی بندش ہے، وہ بندش ٹوٹ جاتی ہے لاسٹ آیت سورہ بقرہ کے پڑھنے سے۔ اگر کسی کے ساتھ یا گھر میں جنات، جادو اور آسیب کا مسئلہ ہے، اگر وہ سورہ بقرہ پڑھے تو اللہ کے رحم سے، اللہ کے طاقت سے اور اللہ کے فضل سے بندش ختم ہو جاتی ہے۔ حدیث میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی کی حدیث ہے، صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمین اور آسمان پیدا کرنے سے پہلے، مطلب 2000 سال پہلے، اللہ نے ایک کتاب لکھی، اس کتاب کی 2 آیات نازل کی۔ وہ 2 آیات سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات ہیں۔ جس گھر میں پڑھی جاتی ہیں وہاں سے شیطان بھاگ جاتے ہیں، آسیب ختم ہو جاتے ہیں، شیطان بھاگ جاتا ہے، جادو ختم ہو جاتا ہے اس کے پڑھنے سے، اور جتنی بھی پریشانیاں ہوتی ہیں وہ پریشانیاں بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ اچھا، قرآن پاک مومنوں کے لیے رحمت بھی ہے اور شفا بھی ہے اور گائیڈنس بھی ہے۔ مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو اللہ کی کتاب دی ہے، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی تھی، تو یہ کتاب ہماری زندگی گزارنے کا طریقہ بھی ہے اور شفا بھی ہے ہر بیماری کے لیے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت بھی ہے۔ اور یہ بولا جاتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رات میں سونے سے پہلے 3 قل پڑھتے تھے، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھتے تھے، اور ساتھ میں آیت الکرسی پڑھتے تھے، یہ بھی پروٹیکشن کرتی ہے، اور یہ سورہ بقرہ کی جو لاسٹ کی جو آیات ہیں ان کو پڑھتے تھے، اور یہ 2 آیات ہیں وہ مکمل پروٹیکشن ہے ہر ایک چیز کے لیے۔ سو پلیز سبسکرائب کریں میرے چینل کو۔ اللہ حافظ۔